अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अपने प्यारों का, अपने इर्द गिर्द अफराद बाहम माजूरी और ख्वाजा सरा कम्युनिटी का ख्याल रख रहे होंगे। आज इतने दिनों बाद आपसे बात करना चाह रही थी वुमेन डे के हवाले से। मुझसे अक्सर लोगों ने इनबॉक्स भी किया कि हम आपसे मिलना चाहते हैं, हम आपका जो पर्सपेक्टिव है वुमेन डे के हवाले से इसके ऊपर बातचीत करना चाहते हैं, आपकी राय जानना चाहते हैं। तो इंडिविजुअली मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं हर एक को जो है वो हर एक के साथ कम्युनिकेट कर पाऊँ। वुमेन डे के हवाले से मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि जो मेरा नुक्ता नज़र है ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से, मुझे लगता है कि वुमेन एम्पावरमेंट की जब बात की जाती है वुमेन इश्यूज़ के हवाले से, तो मेरा नुक्ता नज़र उसमें यह है कि ख़वातीन जो हैं वो अपने मसाइल का बहुत हद तक मैं ये ज़रूर कहूँगी कि मोर दैन 60% वो ख़ुद रिस्पॉन्सिबल हैं। अगर आप 80 साल की हैं और आपके साथ आपकी बहू भी किसी चौक में 8 मार्च को 5-6 उल्टी सीधी छलांगे लगाकर वुमेन मार्च जो है वो सेलिब्रेट कर रही है और नारे लगा रही है अपने हुकूक के लिए, तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद आपकी जो सिचुएशन है और आपको भी सोचने की ज़रूरत है कि कहीं वो आप डिज़र्व तो नहीं करती, वो कहीं आपकी 80 साल की कमाई तो नहीं है कि आज आपकी बहू भी आपके साथ मिलकर किसी चौक में खड़े होकर अपने राइट्स मांग रही है। मैं वुमेन डे सेलिब्रेट करने के ख़िलाफ़ हरगिज़ नहीं हूँ, लेकिन जो उसका तरीक़ाकार है उसके लिए मैं कुछ कहना चाहती हूँ कि वुमेन एम्पावरमेंट, वुमेन इश्यूज़ एक ऐसा टॉपिक है कि उसको बहुत संजीदा टॉपिक है और उसको बहुत संजीदा लेना भी चाहिए। उसको नाच गा कर, उसको एक जंग की हालत में जो अपने राइट्स हैं उनको लाकर उसके ऊपर बात करना और अपोजिट सेक्स के ऊपर ज़्यादा बात करना अपने राइट्स के लिए मुझे एक बेवकूफ़ी लगता है। मैं माजरत ख़्वाह हूँ कि मेरा नुक्ता नज़र अगर आपसे मैच नहीं करता, तो मैं ये चाहती हूँ कि वुमेन डे को अगर आप नाच गा कर अजीब अजीब हरकतें करके किसी चौक में खड़े होकर अपनी अहमियत दिलाने की कोशिश करती हैं, तो ये एक गलत स्टेप है, इससे परहेज़ कीजिए। एक अहम और संजीदा मौजू को के लिए ऐसा ग्राउंड तैयार मत कीजिए कि लोग इस अहम और संजीदा मौजू को मजाक और गपशप समझें, बल्कि मैं ये कहूँगी कि देखें, नाच गा कर आप किसी मौजू को की संजीदगी को ख़त्म कर रहे होते हैं। आपकी बात को दिल पे कौन लेगा? वुमेन डे को मनाइए, ज़रूर मनाइए, मिसालों के साथ मनाइए। सिन्फ़ नाज़िक का जो प्ले कार्ड इस्तेमाल किया जाता है, कार्ड प्ले किया जाता है, उससे बचिए, बल्कि हमदर्दी की बजाय जो आप हुकूक की आवाज़ उठा रही हैं, मसाइल पर बात कर रही हैं, वो हक़ाइक़ की बुनियाद पे कीजिए। तो फिर आपकी बात में वज़न होगा, लोग आपकी बात को सुनेंगे, लोग आपके इश्यूज़ को दिल पे लेंगे। अब मेरा नुक्ता नज़र ये है कि ख़वातीन के मसाइल में मैंने जैसे पहले कहा कि 60 से ज़्यादा फ़ीसद मुझे लगता है कि ख़वातीन का ख़ुद किरदार है। मैं ये कहती हूँ कि ख़वातीन को जब आपको अल्लाह ताला बेटा अता करता है तो उसकी ऐसी तरबियत करे, उसके लिए आप ऐसी रोल मॉडल बने कि कल को किसी और औरत को आपके बेटे से डरना ना पड़े, उसको अपने हक़ के लिए आपके बेटे के आगे आवाज़ ना उठानी पड़े। आप एक 80 साल की, 70 साल की होकर आपने एक नस्ल तैयार नहीं की कि जिसको ये नहीं पता कि ख़वातीन के साथ कैसे कदम मिलाकर चलना है, उनकी इज़्ज़त कैसे करनी है, तो वो अपनी इस हालत की ज़िम्मेदार आप ख़ुद हैं। फिर मैं ये देखती हूँ कि वुमेन डे पे हम मर्दों को फोकस्ड क्यों करते हैं, मर्दों के मज़ालिम के प्ले कार्ड्स हमने क्यों उठाए होते हैं। मैं ये ज़रूर पैगाम देना चाहूँगी कि ख़वातीन के किरदार के ऊपर बात मैं ये महसूस करती हूँ कि वुमेन डे को हम ख़वातीन मर्दों के ख़िलाफ़ जो कार्ड्स हैं, बैनर्स उठाकर
کیوں احتجاج کر رہی ہیں. ہم نے کبھی خواتین کی امپاورمنٹ میں خواتین کے ایشوز کو حل کرنے کے لیے خواتین کے کردار کے اوپر بات نہیں کی. بحیثیت ساس، بحیثیت نند، بحیثیت بھابھی، آپ مجھے بتائیں کہ ہم کتنے اوپن مائنڈیڈ ہیں کسی کو سہارا دینے کے لیے. اگر طلاق یافتہ نند گھر آ جاتی ہے تو کتنی بھابھی ہیں جنہوں نے دل بڑے کیے ہوں، اس نند کو گلے لگایا ہو، اس کے بچوں کی اچھی پرورش کی، اس کے ساتھ آنا زنی نہ کی ہو. کتنی مائیں ایسی ہیں کہ جو شادی شدہ اور یا بیوہ یا طلاق یافتہ بچی کو واپس گھر آنے پر اتنی ہی آزادی دیتی ہیں، اتنا ہی اس کا ساتھ دیتی ہیں، اتنا ہی اس کے لیے آواز اٹھاتی ہیں جتنا کہ ان کی وہ بچیاں جو اس سچویشن سے نہیں گزری ہوتی. اور کتنی ایسی نندیں ہیں جنہوں نے اپنی بھابھیوں کے ساتھ جب برا ہو رہا ہوتا ہے تو اس سلوک پر آواز اٹھائی ہو. میں چاہتی ہوں کہ ویمن ڈے پہ خواتین مارچ جب ہو رہی ہوتی ہے تو یہ بینر اٹھائے ہوں کہ میں نے اپنی بھابھی کو، طلاق یافتہ بھابھی کو، میں نے اپنی طلاق یافتہ نند کو، میں نے اپنی بیوہ بھابھی، بیوہ نند کو سپورٹ کیا اتنے سال، اس کا سہارا بنی، اور آج وہ یا اس کے بچے اس مقام پر ہیں. ایسے بینرز ہونے چاہیے کہ وہ یہ حقائق بتائیں کہ کتنے پرسنٹ خواتین جو ہیں وہ خواتین کے ہاتھوں ہی جو ہے وہ کسی نہ کسی تکلیف دہ سچویشن سے گزر رہی ہیں. کتنے ویمن نیٹ ورک ہیں جنہوں نے خواتین کی زندگی بہتر بنانے کے لیے انہیں کوئی ہنر سکھایا ہو اور ان کی جو ماہانہ آمدنی ہے وہ باعزت طریقے سے ان کو جو ہے وہ اس کا ذریعہ بنی ہو. تو یہ پلے کارڈز اٹھانے چاہیے کہ ہم خواتین ہیں اور ہم نے اتنے فیصد خواتین کو جو ہے وہ روزگار جو کمانا ہے وہ عزت سے جو ہے وہ سکھایا ہے. ایسے پلے کارڈز نہیں ہوتے ہیں. وہ یہ عجیب و غریب بے ہنگم قسم کی اچھل کود. ٹھیک ہے، آپ وائلنس کے اوپر بات کرنا چاہتی ہیں، ضرور کریں، لیکن میں پھر سے یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمدردی یا صنف نازک کا جو کارڈ ہے اس کو کھیل کر نہیں، بلکہ حقائق کی بنیاد پر آپ اپنے حقوق مانگیں. آپ مسائل کی بنیاد پر اپنے حقوق مانگیں، نہ کہ آپ کے صنف نازک ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ دوسروں کو ٹارچر کر کر اپنے حقوق مانگیں. میں یہ ضرور کہوں گی کہ ایک خاتون ہے، اگر اس کا بیٹا ہے تو وہ اس کے عجیب و غریب قسم کے لاڈ اٹھا رہی ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو دیئر ڈاٹر، جو کہ ان کو جائز بات پہ بھی آپ جو ہیں وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہی ہوتی. تو پہلے تو آپ اپنی سوچ تبدیل کریں، آپ ایک ایسی نسل تیار کر کر دکھائیں. ویمن ڈے پہ آئی ریئلی وش کہ کوئی 2-4 خواتین ایسی آ جائیں سامنے اور کہیں کہ وہ نسل ہم نے تیار کی ہے کہ جس کو آپ بھی مثال بنا کر اس کے اوپر عمل کریں، ان چیزوں سے آپ سیکھیں. تو میرے خیال میں ویمن ڈے کی جو جس طرف جا رہا ہے وہ اس طرف نہیں جانا چاہیے، اور اچھی مثالیں لا کر پیش کرنی چاہیے، اور خواتین کی امپاورمنٹ، خواتین کے رول کو بھی فوکس کرنا چاہیے. تھینک یو.